बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज रमज़ान का पहला जुम्मा है। अपने सिर्फ 2 मिनट इस तस्बीह को दे दो। जिसका भी नसीब नहीं बदल रहा, आज आसमान फाड़ के बदलेगा। नाज़रीन कराम, आज रमज़ान का पहला जुम्मा है। जिस घर में ये तस्बीह पढ़ी जाती है उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है। अगर कोई बंदा अपने बिगड़े काम संवारना चाहता है, अपनी दुनिया और आखरत को संवारना चाहता है, रमज़ान का क्या महीना है कि जिसमें हर कोई नमाज़ पढ़ रहा है, हर कोई सवाब कमा रहा है, हर कोई ज़िक्र और अस्कार कर रहा है, हर कोई रब के सामने झोली फैला के बैठा है। सुबह सहरी के वक्त रौनक लगी है, शाम अफ्तारी के वक्त दस्तरख्वां पर रौनक लगी है। और उन ख़ास कबूलियत की घड़ियों में रब करीम से मांगने का, रब से अपनी हर बात मनवाने का, रब से ख़जाने लूटने का एक ऐसा वजीफ़ा ले के आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। जो लोग कहते हैं कि जो मेरी दुखियारी बहनें, जो दुखियारी भाई कहती हैं कि हमारे घर के हालात बेहतर होने का नाम नहीं लेते, जो लोग कहते हैं कि हमारे घर से बेसकूनी का, बेबरकती का ख़ात्मा नहीं होता, जो लोग कहते हैं कि हम वजीफ़ा पढ़ पढ़ के थक चुके हैं लेकिन कोई कामयाबी नहीं होती, सुबह से शाम तक मैं मशक्क़त करके दर दर की ठोकरें खा खा के थक चुके हैं लेकिन फिर भी कामयाबी मुकद्दर नहीं होती, तो आज मेरी उन तमाम बहनों से, बेटियों से, माओं से, बुज़ुर्गों से मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है कि अल्लाह वालों, रमज़ान के चौथे रोज़े जुम्मा के दिन रब की ज़ात जिसकी मर्ज़ी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। मेरे भाइयों, जिब्रील अमीन फरमाते हैं कि बदबख्त है वो बंदा, बदकिस्मत है वो बंदा जो रमज़ान के महीने को पाए और अपने गुनाहों की बख्शिश ना करवाए, जो रमज़ान के महीने को पाए और रब को राज़ी ना कर सके। रब की ज़ात जिसकी मर्ज़ी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। मेरे भाइयों, जिब्रील अमीन फरमाते हैं कि बदबख्त है वो बंदा, बदकिस्मत है वो बंदा जो रमज़ान के महीने को पाए और अपने गुनाहों की बख्शिश ना करवाए, जो रमज़ान के महीने को पाए और रब को राज़ी ना कर सके, जो रमज़ान के महीने को पाए और अपनी दुनिया और आखरत को संवार ना सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ने जिब्रील अमीन की उस दुआ पे आमीन कहा, जो उस बात की दलील है कि वाकई वो बंदा बदबख्त है, बदकिस्मत है जो रमज़ान के महीने में भी लापरवाही करता है। अल्लाह वालों, पहले ही रजब रब का महीना लापरवाही में गुजर चुका है। शुबान कमली वाले आका का महीना भी लापरवाही में गुजर चुका है। शब मिराज भी ऐसे ही गुजार दी, शब बरात भी ऐसे ही गुजार दी। लेकिन मेरा रब कितनी रहमान है कि बार बार मौका फराहम करता है कि बंदे मांग अपने रब से, तू क्या मांगता है। रब मौका फराहम करता है कि गुनाहों की बख्शिश के लिए पढ़ ले, गुनाहों की माफ़ी के लिए पढ़ ले, अपने घर के हालात को बेहतर बनाने के लिए पढ़ लें। अब रमज़ान का महीना है, इसे लापरवाही में मत गुजारना, इसे रातों को सड़कों पे बैठ के टीवी और ड्रामे देख के मत गुजारना। ये वक्त कबूलियत का है, ये रातें कबूलियत की हैं। इस महीने के हर लम्हा रहमतें बरकतें चमाचम बारिश की तरह बरस रही होती हैं। जो बंदा इस महीने की बरकतों को लूट लेता है, पूरे साल के रिज़्क़ और दौलत का इंतज़ाम करा लेता है, पूरे साल की रहमतों से घर भर लेता है, पूरा साल जिस तरफ कदम बढ़ाता है कामयाबी मुकद्दर हो जाती है, वो जो सारी उम्र ना मिल सका। आज रमज़ान के चौथे रोज़ और जुम्मा के दिन ये वजीफ़ा पढ़ के देख लो। आज रमज़ान के चौथे रोज़ से अगर कोई बंदा कहता है कि मेरे घर के हालात बेहतर होने का नाम नहीं लेते, मेरे घर से बेसकूनी, बेबरकती, लड़ाई झगड़े ख़त्म होने का नाम नहीं लेते, आज ये तस्बीह पढ़ के देखिएगा, दुकान पर गाहकों का रश लग जाएगा। जिसका चलता कारोबार बंद हो चुका है, कारोबार में तरक्की, अरूज, कामयाबी के लिए पढ़ लो। अल्लाह वालों, आप में से जो कोई बेरोज़गार बैठा है, रोज़गार के लिए पढ़ लो। जो कोई नज़र बद, हसद, जादू, जिनात की वजह से परेशान है, आज ये वजीफ़ा करते ही ताकतवर दुश्मन की चीखें निकल जाएंगी, क्योंकि आज का दुश्मन आपको गोली से नहीं मारता, आज का दुश्मन आपको जादू जिनात से मार देता है। आज रमज़ान के महीने में शैतान को जकड़ा गया है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए गए हैं, दोज़ख के दरवाज़ों को बंद कर दिया गया है। हर घड़ी, हर लम्हा रहमतें बरस रही हैं। और आज अगर कोई बंदा रब की कमालात को और रमज़ान के मौजज़ात को और रमज़ान की बहारों को, रहमत वाले अशरे में रहमतों को लूटना चाहता है, खुली आंखों से रब के कमालात देखना चाहता है, तो आज रमज़ान के चौथे रोज़े और जुम्मा के दिन ये ख़ास वजीफ़ा किसी सूरत मत छोड़िएगा।
صرف ایک تسبیح کا خاص عمل ہے، میرے بتانے سمجھانے میں وقت لگ رہا ہے، لیکن آپ صرف 1 منٹ میں اس تسبیح کو پڑھ لیں گے۔ یہ تسبیح ہر کسی کو یادی آتی ہے، لیکن یہ 4 رمضان جمعہ کے دن کا خاص مسند عمل ہے۔ اکابرین کا کہنا ہے کہ جب یہ تسبیح پڑھی جاتی ہے تو ترازو کا پلڑا بھاری ہو جاتا ہے، نیکیاں بھر جاتی ہیں۔ فرشتے رب کے سامنے نامہ اعمال پیش کرتے ہیں، رب ڈائریکٹ جنت کو واجب کر دیتا ہے۔ اگر آپ بھی جنت کا پتہ لکھوانا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی اپنی آخرت کی کامیابی کا راستہ چاہتے ہیں، تو رمضان کے چوتھے روزے یہ وظیفہ مت چھوڑنا۔ دنیا میں جو مانگو گے، جتنا مانگو گے، جیسا مانگو گے، رب کی ذات فوراً عطا فرمائے گی۔ یہ تسبیح مکمل ہونے سے پہلے فرشتے کامیابی لے کے آپ کے دروازے پر آ جائیں گے، اور آخرت ہر طرح کی آزمائشوں سے، ہر طرح کی پکڑ سے آخرت میں مکمل یقینی نجات ہو جائے گی۔ اللہ والو، یہ وظیفہ اتنا خاص ہے، آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ سعودی عرب سے ہیں، آپ مسند، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے۔ جب آپ کے ملک میں رمضان کا چوتھا روزہ آ جائے، یعنی جمعہ والے دن جب آپ کے ملک میں چوتھا روزہ آ جائے، تو 4 رمضان جمعہ کے دن یہ ایک تسبیح کو آپ نے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے کے طریقے سے پڑھنا ہے۔ رب کعبہ کی قسم، مصلی چھوڑنے سے پہلے آپ کی ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ آپ یہ وظیفہ پورا دن پوری رات موجود ہے، 4 رمضان جمعہ کا پورا دن پوری رات موجود ہے، کسی بھی وقت یہ وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے۔ آپ صبح تہجد کے وقت پڑھ لو، سحری کے فوراً بعد پڑھ لیں، نماز فجر کے فوراً بعد پڑھ لیں، نماز ظہر، عصر، مغرب، عشاء کسی بھی نماز کے بعد کرنے کی اجازت ہے۔ آپ افطار کے وقت بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ تراویح کے فوراً بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ والو، آپ نے رمضان کے چوتھے روزے کا یہ خاص وظیفہ کسی صورت نہیں چھوڑنا۔ نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ آپ دکان پر ہیں، آپ دفتر میں ہیں، کاروبار میں، سفر میں، جس کو جہاں جیسے وقت ملتا ہے، آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے۔ آپ چاہے چلتے پھرتے کر لیں، آپ حتیٰ کہ دنیا کے کسی بھی کام میں مصروف ہیں، آپ یہ وظیفہ اس حالت میں بھی پڑھنے کی اجازت ہے۔ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ رمضان کے قبول کے دن ہیں، یہ گھڑیاں سال میں ایک بار آتی ہیں، رحمت کے عشرے میں رحمت برس رہی ہے۔ یہ ایک تسبیح بتائے ہوئے طریقے سے پڑھ لو، آپ تو کیا، آپ کی آنے والی نسلوں تک رزق اور دولت کا سیلاب آ جائے گا۔ اگر کوئی بندہ کھلی آنکھوں سے ارب پتی ہونا چاہتا ہے، کھلی آنکھوں سے وظیفہ پڑھ کے شام تک 700 کروڑ بھی مانگو گے تو مل جائے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدارہ اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اب رمضان کا چوتھا روزہ ہے، جمعہ کے دن کا خاص اور شرطی عمل بتانے جا رہا ہوں۔ آپ نے فوری طور پر باوضو مصلی پر بیٹھنا ہے۔ سب سے پہلے رمضان کے چوتھے روزے جمعہ کے دن کی خصوصی دعا کرتا ہوں۔ جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں، میں دعا کرتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے۔ آج جمعے والے دن چوتھے روزے جو دکھیاری، جو تنگ دست، جو بیمار، جو لاچار، مجبور بہن بھائی بیٹھے ہیں، مولا تیری رحمت کے محتاج ہیں۔ آج اس رحمت کے عشرے کے صدقے آج پریشانیوں کو، مصیبتوں کو، رکاوٹوں کو اپنی غیب سے ختم فرما۔ آج بیماریوں کو شفا کلی نصیب فرما، قرض داروں کو قرض سے نجات عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، صاحب اولاد بنا دے۔ مولا تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں، تو جب دینے پہ آتا ہے نہ شکلیں دیکھتا ہے نہ اعمال دیکھتا ہے۔ آج تیرے سامنے یہ سوالی فقیر بن کے بیٹھے ہیں، آج اپنے پیارے حبیب کے صدقے سب پہ نظر کرم فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی خالی جھولیوں کو بھر دے، مجھ سمیت ہم سب کی نیک جائز حاجات کو غیب سے پورا فرما دے۔ آمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں آمین کے ساتھ اپنا پورا نام ضرور لکھیے گا، لاکھوں لوگوں تک یہ ویڈیو جائے گی، پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور رمضان کے اس رحمت والے عشرے میں ہم سب پر خدا کی رحمتیں برکتیں برس جائیں۔ خدا را آمین آپ نے لازمی لکھنا ہے۔
आप फौरी तौर पर बावज़ू मुसल्ले पर बैठ के आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई ऐसा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। पढ़ना सिर्फ एक बार है। वजीफ़ा शुरू करने से पहले तवज्जो कीजिएगा। हो सकता है कि आप में से बहुत सी बहनें, बेटियां, मैं, बुज़ुर्ग अभी तक वीडियो को स्किप करके देख रहे हों। ये मौका साल में एक बार आता है। रमज़ान का चौथा रोज़ा और पहला जुम्मा है, साल में एक बार आता है। अपने साथ रहमतें, बरकतें, सलामी लेकर आता है। आज लापरवाही मत करना, क्योंकि आज शुबान भी गुज़र गया, रजब भी गुज़र गई। अब रमज़ान का महीना है, एक तस्बीह का अमल है, तकदीर बदल जाएगी। अगर एक तस्बीह पढ़ने से ज़िंदगी आसान हो जाए, आखिरत आसान हो जाए, हर कदम पे कामयाबी मुकद्दर हो जाए, तो बदकिस्मत है वो बंदा जो आज इस तस्बीह को छोड़ेगा। फौरी तौर पर एक बार सवाब की नीयत से दरूद पाक पढ़ लीजिए। दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। वैसे तो रमज़ान के पहले जुम्मा ये तस्बीह पढ़ने वाला रब करीम से जो भी मांगता है मिल जाता है, लेकिन आज जिस मकसद की नियत करके बैठोगे वो 100% गारंटी के साथ पूरा होकर रहेगी। आप में से जो कोई किराए के मकान में रहता है, अपना ज़ाती घर भी मांगे तो मिल जाएगा। आज जो कोई बे औलाद है, साहब औलाद होना चाहता है, औलाद के लिए पढ़ ले। आज कोई कर्जदार है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ ले। मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत के लिए पढ़ लें। कारोबारी मसाइल का हल के लिए, दुनिया और आखिर में कामयाबी के लिए पढ़ लें। आज इसको जो चाहे, जितना चाहे, जैसे चाहे मांग लेना, क्योंकि आज ये तस्बीह पढ़ते दौरान आपके मुंह से जो भी हाजत निकलेगी वो 100% गारंटी के साथ पूरी हो के रहेगी। मेरे भाइयों, अपने मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के वजीफ़े का आगाज़ शुरू कर देना है। और पहले नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो वजीफ़ा रब करीम के एक नाम का वजीफ़ा है। मेरे भाइयों, अगर रमज़ान के चौथे रोज़े से रब करीम के इस नाम को पढ़ा जाता है, रब को रब के सफ़ाती नाम समद से पुकारा जाता है, रहमत का अशरा है, रमज़ान का चौथा रोज़ा है, पढ़ने वाला रब करीम से ख़जानों को लूट लेता है, जिसके मैनी है बेनियाज हैं, और बेशक वो इतना बेनियाज है कि पत्थर में कीड़े को भी ग़िज़ा देने पे कादिर है। और वो इतना बेनियाज है कि अपने इर्द गिर्द देखें लोगों के पास बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, कोठे, बंगले, कारें और बेतहाशा कारोबार वो रब की दी हुई हैं। अगर रब उनको दे सकता है, रब की ज़ात उनको अपनी बेनियाजी से माला माल कर सकती है, तो हमें क्यों नहीं। अगर आप भी खुदा की बेनियाजी से माला माल होना चाहते हैं तो रोज़े की हालत में पढ़िएगा। सुबह सहरी के वक्त पढ़ लीजिए, तहज्जुद के वक्त पढ़ लीजिए, उसके बाद पढ़ लीजिए। 4 रमज़ान जुम्मा का पूरा दिन और पूरी रात मौजूद है। या राज़िक, ये रमज़ान के चौथे रोज़ का ख़ास अमल है, मस्तांद वजीफ़ा है। अकाबरीन का कहना है कि अल्लाह के दोस्तों का कहना है कि अल्लाह वालों का कहना है कि जब कोई बंदा या राज़िक पढ़ता है रमज़ान के पहले जुम्मा वाले दिन, तो रब की रहमतें चमाचम बरसना शुरू हो जाती हैं। ये महीना भी रहमत का, अशरा भी रहमत का। रमज़ान का चौथा रोज़ा या राज़िक को आपने हाथ की उंगलियों में पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। सिर्फ 8 बार पढ़ना है। मेरे बताने में वक्त लग रहा है, लेकिन आपके पढ़ने में सिर्फ 1 मिनट लगेगा। और अगर 1 मिनट के छोटे से अमल से पूरे साल के रिज़्क़ का इंतज़ाम हो जाए, पूरे साल की खुशियाँ मिल जाएँ, पूरे साल की तंग दस्तियाँ, परेशानियाँ, बीमारियाँ गैब से उठा ली जाएँ, जो हाजत रब की तरफ से पूरी की जाती है, जिनका मसाइल हल रब की तरफ से किया जाता है, दुनिया की कोई ताकत आपको नुकसान पहुँचा नहीं सकती। या राज़िक 1 बार हो गया, या राज़िक 2 बार हो गया, या राज़िक 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या राज़िक, या राज़िक, या राज़िक को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे 8 बार पढ़ना है। और 8 बार पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी। या राज़िक पढ़ते दौरान आप रब से जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे, जैसे भी मांगेंगे, मेरा रब झोलियाँ भर भर के नवाजेगा, क्योंकि वो ज़ात जब देने पे आती है तो छप्पर फाड़ के अता फरमा देती है। हमें मांगने का तरीका नहीं आता। आपने या राज़िक को हाथ की उंगलियों पे बताए गए तरीके से 8 बार पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो रमज़ान के चौथे रोज़े और जुम्मा के दिन की ख़ास तस्बीह है। आज रमज़ान के चौथे रोज़े जिस घर में ये तस्बीह पढ़ी जाएगी वो घर अरबपति बन जाएगा।
اگر اس گھر میں فقیر ہیں، یتیم ہے، بیوہ ہے، مجبور ہے، لاچار ہے، مایوس ہے، آج ایک تسبیح کا یہ جو خاص وظیفہ کسی صورت مت چھوڑنا۔ آپ نے انا اعطیناک الکوثر کو پڑھنا ہے۔ اللہ والو، اس وظیفے کی دلیل دوں گا۔ روایت میں آتا ہے کہ ترازو کے ایک پلڑے میں یہ تسبیح رکھ دی جائے اور ترازو کے دوسرے پلڑے میں دنیا جہاں کے وظائف، تسبیحات، اعمال رکھ دیے جائیں، جو کہ ایک تسبیح بھی وزن میں بھی بھاری ہے، فضیلت میں بھی بھاری ہے، برکت میں بھی بھاری ہے۔ اللہ والو، تو پھر کیوں نہ آج ایک ایسی تسبیح پڑھ لی جائے جو تمام وظیفوں کا بادشاہ وظیفہ ہے، جو تمام وظیفوں کا سردار وظیفہ ہے، جو تمام وظیفوں سے افضل وظیفہ ہے۔ اور جب کوئی بندہ رمضان کے مہینے میں رمضان کے چوتھے روزے کا یہ خاص عمل کرتا ہے، جو اکابرین بتایا ہوا عمل ہے، جو ایک ایسا مسند اور خاص شرطیہ وظیفہ ہے، جب انا اعطیناک الکوثر پڑھا جاتا ہے تو بگڑے کام سنور جاتے ہیں، عرش الہی سے فرشتے بھاگتے ہوئے آپ کے گھر کی طرف آتے ہیں، رزق اور دولت لے کے آتے ہیں، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے، بندہ من پسند نوکری مانگتا ہے، من پسند شادی کے لیے پڑھتا ہے، گھر کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے پڑھتا ہے، دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے پڑھتا ہے، رب کی رضا کے لیے پڑھتا ہے، جس مقصد کے لیے پڑھتا ہے، انا اعطیناک الکوثر، یہ وظیفہ عرش الہی کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ رب کریم فرشتوں سے پوچھتا ہے، یہ کون روزے کی حالت میں، یہ کون رمضان کے چوتھے روزے، کون رحمت کے عشرے میں کون پڑھ رہا ہے؟ قول اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ میں اس بندے سے راضی ہوں، یہ رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں خشک منہ کے ساتھ انا اعطیناک الکوثر پڑھ رہا ہے، جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے عطا کر دو۔ میرے بھائیو، یہ وظیفہ اتنی طاقتور ہے کہ جو تنگ دست ہے، فقیر ہے، مجبور ہے، لاچار ہے، بے بس ہے، جن کو کوئی دور تک امید تک نظر نہیں آ رہی، وہ یہ آج انا اعطیناک الکوثر کو پڑھ کے دیکھیں۔ یہ تسبیح آپ کے گھر کے کونے کونے سے تنگ دستیوں کو نکال دے گی، گھر کے کونے کونے سے ناظر بد، حسد، جادو جنات کو جڑ سے اکھاڑ دے گی۔ یہ تسبیح آپ کے گھر میں رحمتیں، برکتیں، سلامی لے کر آئے گی۔ آپ نے صرف 8 بار انا اعطیناک الکوثر کو پڑھنا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر ایک بار ہو گیا، انا اعطیناک الکوثر 2 بار ہو گیا، انا اعطیناک الکوثر 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، آپ نے 8 بار پڑھنا ہے۔ اس کو 100 کروڑ بھی مانگو گے تو شام تک مل جائے گا۔ یہ ماہ رمضان ہے، یہ برکت والا مہینہ ہے، رحمت کا عشرہ چل رہا ہے، تو رمضان کے چوتھے روز یا رازی کے بعد جیسے ہی آپ انا اعطیناک الکوثر کی ایک بار تسبیح کو بتایا گیا طریقے ترتیب سے پڑھیں گے، توجہ اور دھیان سے پڑھیں گے، اس تسبیح کے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ یہ تسبیح پڑھتے دوران دل میں جو مانگ سکتے ہو مانگ لینا، ہو سکے تو ایک کاغذ پر لکھ کے بیٹھ جاؤ کہ رب کریم یہ تمام حاجات پوری ہو جائیں۔ تو ایک تسبیح روزے کی حالت میں آپ چاہے تہجد میں پڑھ لو، سحری کے وقت پڑھ لو، نماز فجر کے بعد پڑھ لو، افطاری میں پڑھ لو، تراویح کے بعد پڑھ لو، پورا دن موجود ہے کسی بھی وقت پڑھ لو، ہر کسی کو اجازت عام ہے، یہ وظیفہ کسی صورت مت چھوڑیں، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل اردو کہانیاں کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن پر کلک کر کے گھنٹی کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچتا رہے۔ شکریہ۔